ज्ञान वापी को लेकर भी ऐसा ऑफर आ रहा है, तो क्या उसमें बैठ के बात हो सकती है? हर मसले पर बातचीत हो सकती है और होनी चाहिए। आपने फिर से आती है तो कहीं ना कहीं संविधान बदल दिया जाएगा, 24 आ गई है। ये मैं अकेला नहीं कह रहा हूँ, देश के हज़ारों जर्नलिस्ट, हज़ारों लीडर्स, हज़ारों ओपिनियन मेकर्स, वो सब ये कह रहे हैं। जब संविधान के होते हुए संविधान की इतनी खिलाफ वर्जी हो रही है, कल ही तो सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट आया है इलेक्टोरल बॉन्ड्स के सिलसिले में। उन्होंने क्या कहा है? असंवैधानिक है, अनकॉन्स्टिट्यूशनल है। तो इसका मतलब ये हुआ कि इस कॉन्स्टिट्यूशन के होते हुए इसके खिलाफ सरकार कानून बना रही है। तो जब संविधान ही बदल जाएगा तब तो फिर आप किसी थाने में अपनी शिकायत भी ले जाकर नहीं जा सकते, किसी कोर्ट में नहीं जा सकते। संविधान बदल जाएगा, ये मैं अकेला मैं नहीं कह रहा हूँ। देश के हज़ारों बुद्धिजीवी, इंटेलेक्चुअल्स, प्रोफेसर्स, ओपिनियन मेकर्स, वो ये बात महसूस कर रहे हैं कि संविधान को बदल देंगे ये लोग, तो फिर तो आपकी कोई शिकायत भी कहीं नहीं सुनी जाएगी। इस कार्यक्रम को आप देने आए हैं, किस तरह का कार्यक्रम है वो, किस तरह के प्रोग्राम आप कर चुके हैं? मैं पूरे मुल्क में जा रहा हूँ, इसलिए जा रहा हूँ कि अगर मुल्क में नफ़रत और खौफ, डर की फ़िज़ा, कुछ लोग नफ़रत करें, कुछ लोग डरें, कुछ लोग डराएं, कुछ लोग डरें, इस तरह अगर माहौल आगे बढ़ता रहा तो मुल्क तरक्की नहीं कर सकता, कभी नहीं मुल्क तरक्की कर सकता। देश में जिन लोगों ने पहले इन्वेस्टमेंट का इरादा किया था, बिलियंस ऑफ डॉलर्स, वो सब वापस ले गए। और बाहर के विदेशी ताजिर तो यहाँ पैसा क्या लगाते, इन्वेस्टमेंट क्या करते हैं हमारे मुल्क में, मुल्क के अंदर के बड़े बड़े व्यापारियों, कॉर्पोरेट हाउसेस अपना माल लेकर मुल्क से बाहर जा रहे हैं। ये बहुत ही बड़ी गोया मुल्क की बदकिस्मती है। और उसकी वजह यह है कि नफ़रत और ख़ौफ का माहौल रहेगा तो कोई भी अपनी पूंजी इस मुल्क में नहीं लगाएगा। तो मुल्क का हर लिहाज से नुकसान है, आर्थिक लिहाज से भी नुकसान है, और हर लिहाज से पूरी दुनिया में बदनामी हो रही है मुल्क की। तो हम लोग इस बात की कोशिश कर रहे हैं कि ये माहौल आगे न बढ़ने पाए, गलतफहमियाँ दूर हों, आपस में कम्युनिकेशन हो, डायलॉग हो, डायरेक्ट वार्ता हो, जो गलतियाँ हैं वो दूर की जाएं, जो गलतफहमियाँ हैं वो दूर की जाएं, और नफ़रत की जगह पर भरोसा आए, मोहब्बत आए, और डर की जगह पर चैन, सुकून, शांति आए, तभी मुल्क तरक्की करेगा। अब आप देखो, मुल्क के किसान जो सारे मुल्क को खिलाते हैं, अगर वही किसान सरकार की नीतियों के ख़िलाफ़ सड़कों पर निकल आए, भारत बंद का नारा दे रहे हैं, तो ये कोई अच्छी बात नहीं है। मैं इसलिए एक आवाज़ लगा रहा हूँ कि भाई आपस में मिलजुल कर बातचीत करके मसाइल को हल करो, और जो संविधान है, जो दस्तूर है, जो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन है, उसके मुताबिक सब लोग अपनी ड्यूटी भी अदा करें और एक दूसरे के राइट्स भी अदा करें। अभी इन जगहों पे आपने इस तरह के प्रोग्राम किया है, क्या रिस्पॉन्स है? पब्लिक का रिस्पांस तो ऐसा है कि कहीं पर भी कोई भी मैनेजमेंट इन्हें काफ़ी नहीं होता। अगर लोग इंतज़ार करते हैं, इंतज़ाम करते हैं 50,000 का, तो लोग आते हैं 2 लाख। स्टूडेंट्स में, यूथ में, लेडीज़ में, गरीबों में, अमीरों में, किसानों में, मज़दूरों में, प्रोफेसर्स में, इंटेलेक्चुअल्स में, सब तरफ बहुत अच्छा रिस्पांस है। ये थोड़े से लोग हैं हमारे मुल्क में, सब लोग बहुत थोड़ी सी लोग हैं, लेकिन उनकी आवाज़ सुनाई पड़ती है। और वो लोग जो आग बुझा रहे हैं, उनकी आवाज़ आप लोग पहुंचाते नहीं। आज आप आए हैं उस फ़कीर के पास, देखना है कितना आप पहुंचाते हैं, आपका बहुत शुक्रिया। लेकिन जो लोग गालम गलौज की बातें कर रहे हैं, एक दूसरे के ख़िलाफ़ माहौल बना रहे हैं, उनकी आवाज़ गोदी मीडिया के ज़रिए ज़्यादा फैलाई जा रही है। इससे बहुत नुकसान पहुंच रहा है, मुल्क को नुकसान पहुंच रहा है, सिर्फ 1-2 समुदायों को या कम्युनिटीज़ को नुकसान नहीं पहुंच रहा। मुस्लिम कम्युनिटी को भी कहाँ देखते हैं इस माहौल में आप? मैं मुस्लिम कम्युनिटी में एक तादाद ऐसी ज़रूर है जिसके अंदर इस वक्त एक मायूसी, एक निराशा, एक खौफ का माहौल है। लेकिन जब उनको कुछ तारीख़ के हवाले से बातें बताई जाती हैं कि कौमों पर ऐसे हालात आते ही हैं, एक इंसान की ज़िंदगी भी हमेशा एक से नहीं गुजरती। वो कभी बीमार होता है, कभी तंदुरुस्त होता है, कभी कामयाब होता है, कभी नाकाम होता है। इसी तरह कौमों पर भी हालात आते हैं। तो ये फेज़ है जो गुज़र जाएगा। इस पर न तो मायूस हो, न गुस्से में आए, बल्कि अच्छे अंदाज से, समझदारी के साथ
اپنے پڑوسی بھائیوں بہنوں سے، اپنے نوجوانوں سے بات چیت کریں. وہ بھی پروپیگنڈا کا شکار ہیں، ہم بھی پروپیگنڈا کے شکار ہیں. ہم ایک دوسرے کو تیسرے کے مادھیم سے سمجھنے کی غلطی چھوڑ دیں. ہم ڈائریکٹ ایک دوسرے سے وارتالاب کریں، بات چیت کریں، تو فوراً پتہ لگے گا کہ جو کچھ کہا گیا تھا ہم سے آپ کے بارے میں اور آپ سے ہمارے بارے میں، وہ اکثر جھوٹ تھا. یہ ہے مسئلے کا حل. تو مجھے تو بہت کامیابی مل رہی ہے پبلک کے سطح پر، بہت کامیابی مل رہی ہے. علماؤں کو آنا پڑ رہا ہے میدان میں، کیا مانتے ہیں؟ علماء کو پہلے بھی آنا چاہیے. پولیٹکس ختم ہو چکی ہے مسلم. نہیں، الیکٹورل پولیٹکس تو اتنی گندی ہو گئی ہے کہ شریف آدمی کا بھی اس میں اترنا بہت مشکل ہے. لیکن سماج کو سدھارنے کے لیے اپنے اپنے چھوٹے ماحولوں سے باہر نکلنا پڑے گا. جا کر سب سماج کے سارے ہی طبقات سے ہم کو بات کرنی پڑے گی. سب ہمارے بھائی ہیں، سب ہمارے بچے ہیں. ہم سب ایک بالکل ایک شریر، ایک بدن کی طرح ہیں. تو یہ کٹے کٹے رہیں گے اگر ہم بالکل مسجد و مدرسے میں الگ، سماج سے ہمارا کوئی رشتہ نہیں، کوئی تعلق نہیں. مسجد والے مندر والوں سے کوئی بات چیت نہیں کریں گے، مندر والے مسجد والوں سے کوئی بات چیت نہیں کریں گے. یہ ہمارے دیش کا کلچر نہیں تھا. ہم نے تو ہمیشہ یہ دیکھا کہ مسجد کے باہر نکلو تو نماز کے بعد ہندو مہیلائیں اپنے بیمار بچوں کو لے کر کھڑی ہوتی تھیں کہ نماز پڑھ کے آنے والا پھونک چھوڑ دے گا تو ہمارے بچے کا بخار اتر جائے گا. آج یہ کیا ہو گیا کہ اس میں کمی آ گئی؟ کیا یہ کیوں ہو گیا ایسا؟ ادھر بھی غلط فہمی ہو گئی اور ادھر بھی اصلی مسلمان کم ہو گئے، دکھاوے کے مسلمان بڑھ گئے. جو اصلی مسلمان ہوتا ہے وہ کبھی کسی سے نفرت کر ہی نہیں سکتا، بلکہ کوئی اور نفرت کرے گا تب بھی وہ اس سے نفرت نہیں کرے گا، وہ اس کی غلط فہمیوں کو دور کرے گا برداشت کے ساتھ، سہنشیلتا کے ساتھ. جس طرح سے آپ نے بیٹھ کے بات کرنے کی بات کہی کہ دونوں پکش بیٹھ کے بات کریں کسی مسئلے کو، گیان واپی کو لے کر بھی ایسا آفر آ رہا ہے، تو کیا اس میں بیٹھ کے بات ہو سکتی ہے؟ ہر مسئلے پر بات چیت ہو سکتی ہے اور ہونی چاہیے. آپ نے ایک وقت کہا تھا کہ اگر 2024 میں بی جے پی پھر سے آتی ہے تو کہیں نہ کہیں سمویدھان بدل دیا جائے گا. 24 آ گئی ہے. یہ میں اکیلا نہیں کہہ رہا ہوں، دیش کے ہزاروں جرنلسٹ، ہزاروں لیڈرز، ہزاروں اوپینین میکرز، وہ سب یہ کہہ رہے ہیں. جب سمویدھان کے ہوتے ہوئے سمویدھان کی اتنی خلاف ورزی ہو رہی ہے، کل ہی تو سپریم کورٹ کا ججمنٹ آیا ہے الیکٹورل بانڈز کے سلسلے میں. انہوں نے کیا کہا ہے؟ اسمویدھانک ہے، انکانسٹیٹیوشنل ہے. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ اس کانسٹیٹیوشن کے ہوتے ہوئے اس کے خلاف سرکار قانون بنا رہی ہے. تو جب سمویدھان ہی بدل جائے گا تب تو پھر آپ کسی تھانے میں اپنی شکایت بھی لے جا کر نہیں جا سکتے، کسی کورٹ میں نہیں جا سکتے. سمویدھان بدل جائے گا، یہ میں اکیلا میں نہیں کہہ رہا ہوں. دیش کے ہزاروں بدھی جیوی، انٹلیکچوئلس، پروفیسرز، اوپینین میکرز، وہ یہ بات محسوس کر رہے ہیں کہ سمویدھان کو بدل دیں گے یہ لوگ، تو پھر تو آپ کی کوئی شکایت بھی کہیں نہیں سنی جائے گی. کھنڈوا میں آپ کی تقریر سے پہلے جو ڈر کا ماحول تھا، کچھ لوگ یاپن دینے گئے تھے، آخر کون ہے وہ لوگ ڈرے ہوئے؟ یہ تو آپ لوگ مجھے بتائیں گے، میں تو کھنڈوا کا نہیں ہوں، میں کیسے کچھ کہہ سکتا ہوں. ابھی ماحول ہے ابھی تو اس پہ کس طرح سے ہم کوشش کر سکتے ہیں کہ ماحول ختم ہو پھر سے ایک بار؟ دیکھیے، سب سے پہلے تو برداشت کا مادہ پیدا کیا جائے. اگر کوئی مجھے گالی دیتا ہے، میں بھی غصے میں آ جاتا ہوں، تو مجھ میں اور اس میں کوئی فرق نہیں رہا. اگر کوئی مجھے گالی دے اور میں اس کے بعد کہوں میرے بھائی شاید آپ کو میرے بارے میں غلط بتایا گیا، میں وہ نہیں ہوں، آپ ذرا سن لیں کہ میں کون ہوں، تو آپ وہ جو گالی دینے والا ہے وہ خود شرمندہ ہو جائے گا، وہ خود اس کو احساس ہوگا. تھوڑی دیر کی بات چیت کے بعد کہے گا بھائی صاحب معاف کیجیے گا. میرا تو دن رات کا تجربہ ہے. یہ جو برداشت کی مادہ ختم ہو گیا، اور ایک سماج میں نہیں، سب میں ایک دوسرے کی برداشت کا مادہ ختم ہو گیا. اب یہ کس میں پہلے ختم ہوا؟ یہ تو ایسا سوال ہے کہ جو مرغی پہلے پیدا ہوئی کہ انڈا پہلے پیدا ہوا، اس کا تو آج تک اتر نہیں دیا جا سکا. تو برداشت کا مادہ پیدا کرنا پڑے گا.